Thank you so much for joining us, मुशाहिद हुसैन सैयद साहब. मुशाहिद साहब, एक बड़ी जिसे कहते हैं कि एक तरफ शहबाज हुकूमत बार बार ये कहती है कि हमने रिफॉर्म्स लेकर आने हैं, इट्स गोइंग टू बी अ डू एंड डाई सिचुएशन, आज नहीं करेंगे तो कब किया जाएगा. लेकिन क्या आइसोलेशन में मौजूदा हुकूमत इकोनॉमिक रिफॉर्म्स लाकर मुल्क को इस्तेहकाम दे सकती है और प्रोग्रेस दे सकती है आपके नज़दीक? अभी तो आपने कहा डू और डाई है. डू तो कुछ नहीं नजर आ रहा, मुझे डाई नजर आ रहा है. जो डेथ्स हो रही हैं वो दहशतगर्दी से हो रही हैं, और गवर्नमेंट की तरफ से डू मुझे कुछ नजर नहीं आया. कोई नई पॉलिसी इस्लाहत के हवाले से, तब्दीली के हवाले से, अवाम के रिलीफ के हवाले से, दहशतगर्दी के मुकाबले के हवाले से, बैरूनी जो सरमायाकार है उनका जो एतमाद है बहाल करने के हवाले से अभी तक तो नजर नहीं आई. तो डू तो कुछ नहीं हो रहा, लेकिन डाई के हवाले से सिर्फ डेथ्स हो रही हैं पाकिस्तान के अंदर, और वो भी इसलिए क्योंकि हमारे पास एक वाज़े जामे हिकमत अमली नहीं है दहशतगर्दी का मुकाबला करने के लिए. क्योंकि लगता है कि पूरे सिस्टम, हुकूमत समेत तवानाई जो है वो फोकस है अपने सियासी मुखालिफिन, सियासी हरीफों को कुचलने में, तनहा करने में, दबाने में. तो मेरे ख्याल में हमारी प्रायोरिटीज गलत हैं. वी आर ऑन द रॉन्ग ट्रैक. अच्छा, तो देखिए ये आपने बड़ी अहम बात कही कि क्योंकि डू इसलिए नज़र नहीं आ रहा कि सारी जो फोकस है वो सियासी मुखालफिन को क्रश करने में. अब मज़ाकरात के हवाले से आज एहसन इकबाल साहब ने ये कह दिया कि 9 मई पे माफ़ी मांगे फिर मज़ाकरात होंगे. अब ये क्या नून लीग की पोजीशन है या एस्टैब्लिशमेंट की भी यही पोजीशन है? क्योंकि वो भी ISPR भी जब प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह चुका है कि पहले 9 मई की माफ़ी मांगी जाए. सो मुशाहिद हुसैन सईद साहब, या तो 9 मई इतना बड़ा सानिया है कि 75 सालों में हुआ नहीं, या एक माफ़ी से तमाम तर मसाइल ठीक हो जाएंगे. मुझे ये समझ नहीं आती नादिया साहिबा कि हम अपना जो मशरकी हमसाया हैं जिसको हम मोदी जी कहते हैं उनको मुबारकबाद देते हैं, और एक तरफ हम कहते हैं कि हिंदुस्तान ने पिछले 4 सालों में 20 दफा अपने दहशतगर्द भेजे पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी के लिए. उनको हम दावत दे रहे हैं, उनसे मुज़ाकरात भी करने को तैयार हैं, उनसे हम तजारत भी करने को तैयार हैं, उनसे हम ताल्लुकात भी बहाल करने को तैयार हैं. उनके जितने भी गुनाह हैं, चाहे वो 1971 का हो गया, उन्होंने मुल्क को 2 लाख किया, चाहे उन्होंने जो दहशतगर्दी की हो, पाकिस्तान पर हमला किया हो, वो तो माफ कर दिया हमने. फिर जो हमारे मगरबी जो हमसाए हैं उधर जाके हमारे सीनियर माजी में सीनियर लोगों ने जो वर्दी में थे, एस्टैब्लिशमेंट के जनरल्स माजी में, उन्होंने मुज़ाकरात किए दहशतगर्दों के साथ, और दहशतगर्दों से गुफ्तगू भी की, दहशतगर्दों के साथ मुआहदे भी किए. तो अगर ये आपका हाल है कि हम बैरूनी और अंदरूनी दुश्मनों से तो हम मुज़ाकरात भी करने को तैयार हैं, लेकिन जो सियासी हलीफ हैं, जो सियासी हरीफ हैं, जो समझे जाते हैं, उनसे तो हम क्या करने को तैयार नहीं. तो अगर ये मुज़ाकरात जुल्फ़िकार अली भुट्टो और शेख मुजीब में हो जाते, या जनरल याह्या खान और शेख मुजीब में हो जाते, तो पाकिस्तान 2 लख्त ना होता. अगर बेनज़ीर भुट्टो साहिबा और मियां नवाज शरीफ साहब के साथ मुज़ाकरात 1988 और 1999 के दरमियान हो जाते, तो फिर 12 अक्टूबर का मिलिट्री कू ना होता. तो हम क्यों नहीं सबक सीखते माजी से कि एक ही हल है आगे, मुज़ाकरात, मुफाहमत, एक दूसरे का बर्दाश्त, मैंडेट का एहतराम, वोट को इज्जत दो. तो जुबानी जमा खर्च से बात नहीं चलेगी. जो ये रवैये हैं, आप पूरा मुल्क इज ऑन फायर नाउ. आपने देखा कि एक किस्म की बगावत देखी हमने 26 अगस्त को 10 डिस्ट्रिक्ट्स में बलूचिस्तान के अंदर, और उस वक्त तो सब लोग सोए हुए थे. बाद में आपने कहा दौड़े लगी हैं, कोई लोग भागे गए हैं क्वेटा, और पता नहीं अब उसके बाद क्या नतीजा होगा. तो हमें अपनी सिमत ठीक करनी चाहिए. हम अब पाकिस्तान की आवाम पर कुछ रहम करें. 25 करोड़ का ये मुल्क है, उसको हम क्यों इस नहज पर ले जा रहे हैं कि इतनी कोई ना खत्म होने वाली सियासी खाना जंगी बन गई है कि हमने एक दूसरे को कुचलने की कोशिश करनी है, जिसमें आप नाकाम होंगे. पूरे 2 साल से पूरा सिस्टम एक ही नुक्ते पर फंसा हुआ है, और वो भी नाकाम है, और 8 फरवरी को वो नाकामी वाज़ेह थी.
اچھا تو لیکن دوسری جانب یہ بھی بتائیے نا، یہ تو مذاکرات کرنا نہیں چاہتے، لیکن جو فریق اپوزیشن یعنی کہ تحریک انصاف کے بانی عمران خان، آپ کو لگتا ہے کہ وہ بھی کسی صورت کوئی لچک دکھا رہے ہیں؟ ان کی بھی ایک پوزیشن ہے کہ میں نے اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنی ہے، اسٹیبلشمنٹ کی پوزیشن ہے ہم آپ سے بات نہیں کریں گے. سو آپ کو لگتا ہے کہ تحریک انصاف کو بھی اپنے آپ کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے عمران خان صاحب کو اس رویے سے؟ بالکل عمران خان صاحب کو بھی سیکھنا چاہیے اپنے ماضی کی غلطیوں سے. انہوں نے ہمالیہ سے بلند غلطیاں کی ہیں جب وہ حکومت میں تھے، اور میرے خیال میں وہ اب غلطیوں سے سبق سیکھنا چاہیے. میں کسی کی ترجمانی نہیں کر رہا، چاہے وہ سیاسی قوت ہو یا اسٹیبلشمنٹ ہو. میں صرف بات کر رہا ہوں ایز اے پاکستانی کہ پاکستانی عوام کیا سوچتے ہیں جہاں بھی میں جاتا ہوں. اور میں آج بھی صبح جم گیا ہوا تھا، پہلا سوال میرے سے لوگوں نے پوچھا ملک کا کیا ہونا ہے، کوئی امید کی کرن ہے، کیا بننا ہے ہمارا. اور لوگ ملک کے چھوڑ کے جا رہے ہیں. پہلے لوگوں نے ووٹ دیا 8 فروری کو، اور آپ ایک پارٹی کے لیے، اب وہ ووٹنگ ود their feet، وہ کہتے ہیں ہم اتنی مایوسی ہوگی کہ ہمیں کچھ نظر نہیں آ رہا. تو ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ یہ حکومت میں جو لوگ ہیں وہ کس دنیا میں رہ رہے ہیں. یہ اسی پاکستان میں رہتے ہیں جس میں آپ اور میں ہیں. ان کو پلس نہیں پتا کہ لوگوں کی کیا سوچ ہے، اور لوگوں کی کیا مسائل ہیں، اور لوگوں کی کیا تکلیفات ہیں، چاہے وہ بلوچستان کے عوام ہوں یا خیبر پختونخوا کے ہوں یا اسلام آباد یا سندھ یا پنجاب کے ہوں. لیکن مشاہد حسین سعید صاحب، جہاں آپ یہ کہہ رہے ہیں نا کہ کیا حکومت کو سمجھ میں نہیں آتا، میرے نزدیک تو سب سے زیادہ آپ نہیں سمجھتے کہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے. یو نو اف یو آر ٹاکنگ اباؤٹ مفاہمت، یو آر ٹاکنگ اباؤٹ مذاکرات، مین اسٹیک ہولڈر وہ بھی ہیں اس پورے نظام کا. سو جب تک وہ بھی نہیں سمجھیں گے کہ بہت ساری ان کی ہوئی پالیسیز، اور ہر بار کی، میں صرف بلوچستان کا ذکر نہیں کر رہی، میں سیاسی منظرنامے کا ذکر کر رہی ہوں. جب عمران خان صاحب اقتدار میں آئے ہوں، اس سے پہلے کی جتنی حکومتیں رہی ہوں، they have to push back also. Absolutely. کوئی اسٹیبلشمنٹ از پارٹ آف دا گورنمنٹ. یہ گورنمنٹ انہی کی تو پیداوار ہے. اسٹیبلشمنٹ کو ریاست سے اوپر تو نہیں. ہم تو ایز اے پاکستانی بات کر رہے ہیں جس میں چاہے وہ ادارے ہوں، چاہے وہ سیاسی قوتیں ہوں، وہ سب تابع ہیں ریاست پاکستان کی، جو ریاست قائد اعظم نے قائم کی تھی اتنی کاوشوں، کوششوں، قربانیوں کے بعد، اور جس کو ہم دن بدن تباہ کرنے میں مصروف ہیں. صحیح. بالکل ایبسولوٹلی ایوری اسٹیک ہولڈر، چاہے وہ خاکی میں ہو یا مفتی میں ہو، سب کی وہی ذمہ داری ہے. ایبسولوٹلی.